डॉक्टर हफीज पाजा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। हुकूमत ने आज अपना एक साल की परफॉर्मेंस बाकायदा तौर पर सेलिब्रेट की। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कैबिनेट की मीटिंग की, उसमें प्रेजेंटेशंस हुई, उसमें अनाउंस हुआ, उसमें इकोनॉमिक इंडिकेटर्स पर बात हुई। डबल डिजिट इन्फ्लेशन से सिंगल पर आ गए, इंटरेस्ट रेट नीचे आ चुका है, करंट अकाउंट सरप्लस में चला गया है और ग्रोथ की तरफ पाकिस्तान जा रहा है। एक साल को आप कैसे परखेंगे इस हुकूमत की परफॉर्मेंस को पाजा साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हम जो रिसर्च के लोग हैं और हमारी तो ज़िंदगी गुजरी है पाकिस्तान के स्टैटिस्टिक्स को देखते हुए, मेरे सामने जो तस्वीर है हमारे माशी हालात की, वो एक मिक्स्ड पिक्चर है। कुछ चीज़ें पॉजिटिव यकीनन आगे बढ़ी हैं और अनफॉर्चुनेटली बहुत सी चीज़ें अभी भी परेशान कुन हैं। सबसे पॉजिटिव अचीवमेंट जो यकीनन हमारी हुकूमत का है और उन्होंने इसको वाज़े तौर पर इसको एडवर्टाइज भी किया है, और वो है कि अफरात ज़र की रफ्तार बहुत कम हुई है और ये यकीनन एक स्टेबलाइजेशन का प्रोसेस है जिसमें कामयाबी हुकूमत ने हासिल की है। और अगरचे कीमतों में कमी नहीं आई है, मगर कीमतों की रफ्तार बढ़ने की वो बहुत कम हुई है। ये एक मुनासिब अचीवमेंट है। मगर दूसरी तरफ आप आ जाइए तो मुझे इस बात पे बेपनाह अफसोस है कि हमारा जो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स है, जिसने एक बेहतरीन डिजिटल पॉपुलेशन एंड हाउसिंग सेंसस 2023 में किया है और उसके रिजल्ट सब उन्होंने छाप दिए हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम किया है। मगर अफसोस की बात यह है कि पहली दफ़ा एम्प्लॉयमेंट के फिगर्स भी हासिल किए गए हैं, उन्होंने अपने सेंसस में एम्प्लॉयमेंट को इंक्लूड किया है। नतीजा ये है कि उनका एस्टिमेट ये है कि पाकिस्तान में 2023 में अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी का पैमाना 22% हो चुका था। 22% तारीख का बहुत बुलंद फिगर है ये। 2020 में जब सर्वे किया था लेबर फोर्स का इसी इदारे ने, पीबीएस ने, तो उस वक्त आपकी अनएम्प्लॉयमेंट रेट 6.3% थी। दूसरी तरफ दो तीन और आदाद शुमार पेश कर दूं जिससे हमें परेशानी है। एक तो ये है कि आपका जो गुर्बत का पैमाना है वो भी बहुत बढ़ गया है। खत गुर्बत इस वक्त पाकिस्तान में पॉवर्टी लाइन के नीचे तकरीबन 44% पॉपुलेशन है। 101 यानी कि 11 करोड़ लोग करीब हो चुके हैं पाकिस्तान में। और दूसरी तरफ मुझे सबसे ज़्यादा परेशानी और अफसोस है, चूँकि मैं एक प्रोफेसर हूँ, कि आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन जो हैं पाकिस्तान में, उनका लेवल नंबर जो है वो 25.6 मिलियन तक पहुँच चुका है। 40% से ज़्यादा बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें हमें देखनी है। हम अपनी हुकूमत से एक्सपेक्ट करते हैं कि इन इश्यूज़ पे फोकस करे और एक बैलेंस्ड पिक्चर पेश करे। यकीनन अफरात-ज़र में कमी आई है और कुछ स्टेबिलिटी बैलेंस ऑफ पेमेंट्स में आई है, मगर आप कह रहे हैं करंट अकाउंट सरप्लस में है, मगर फाइनेंशियल अकाउंट जो है वो डेफिसिट में है। तो हर चीज़ में एक मिक्स पिक्चर। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने अच्छे तरीके से इसको बैलेंस किया। एक तरफ जो अच्छे फिगर्स हैं वो भी आपने कहे, दूसरी जानिब अगर हम खत गुर्बत की बात करें, अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें और आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की बात करें, वो आपके लिए कंसर्निंग है। तो इन दोनों को अगर बैलेंस आउट करके देखा जाए, अब एक बड़ा चैलेंज हुकूमत के लिए ग्रोथ फैक्टर है, जीडीपी है, ग्रोथ बढ़ाना है। अगर ग्रोथ नहीं बढ़ेगी, आपकी अनएम्प्लॉयमेंट इसी तरह रहेगी, ग्रोथ नहीं बढ़ेगी, खते गुर्बत से मजीद लोग नीचे जाएंगे। तो आप क्या एडवाइस देंगे कि क्या ऐसे इकदामात मौजूदा हुकूमत ले जिससे कम से कम ये जो दो इंडिकेटर्स हैं ये हमें अगले साल बेहतरी में नजर आए? थोड़े बात दरअसल ये है कि हमारी हुकूमत ने जो जिसे हम PSDP कहते हैं, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, उसको तकरीबन
نہ ہونے کے برابر کر دیا ہے. اس بات پہ ہمیں بہت افسوس ہے. دیکھیے اگر کسی ملک میں انفراسٹرکچر نہیں ہوگا, آپ فیسلٹیز نہیں پرووائڈنگ کریں گے, ڈیمز نہیں بنائیں گے, راستے میں نہیں اضافے کریں گے, اور بجلی کے ڈسٹریبیوشن وغیرہ یہ سب نہیں کریں گے, تو گروتھ کہاں سے آئے گی؟ پرائیویٹ سیکٹر انویسٹ نہیں کر پائے گا, اس لیے کہ ہر چیز میں کنسٹرینٹس ہوں گے. میں آپ کو اعداد و شمار پیش کر دوں. پہلے 6 مہینے میں ہماری فیڈرل گورنمنٹ نے ٹوٹل جو انویسٹمنٹ کی ہے, پبلک انویسٹمنٹ PSDP میں, وہ صرف 160 ارب ہے, جبکہ سال کا ٹارگٹ ہے 1400 ارب. بجٹ کے خسارے کو کنٹرول کرنے کا ایک یہ نامناسب طریقہ ڈھونڈ لیا ہے. خرچے کرنٹ ایکسپینڈیچرز میں کم ہونے چاہیے تھے, وہ تو بے تحاشا بڑھے ہیں, اس لیے آپ نے تنخواہیں بے تحاشا بڑھا دی, اب تو کابینہ کو بھی ڈبل کر دیا ہے. اور دوسری طرف آپ نے ڈیولپمنٹ کے خرچے جو پرائیورٹی ایکسپینڈیچرز ہیں, جس سے اکانومی میں شرح نمو میں اضافہ ہوگا, وہ تو آپ نے تقریباً ختم کر کے چھوڑ دیا ہے. تو دس از رانگ پالیسی. وتھ آل ڈیو ریسپیکٹس, the government should go for more balanced expenditure policy and try and complete the major projects which are still pending. اس کے نتیجے میں انشاءاللہ گروتھ میں اضافہ ہوگا, اور پرائیویٹ سیکٹر کا انویسٹمنٹ لیول جو ہے پچھلے سال 2023-24 میں آپ کو حیرت ہوگی کہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ کا لیول اس حد تک گر گیا کہ صنعتی شعبے میں جو انویسٹمنٹ ہوئی ہے وہ 25 سال پہلے سے کم ہوئی ہے. یہ حال ہے. تو مجھے ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک تو FDIs بھی ہیں, لیکن میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں, میں پرائم منسٹر صاحب سے ملا, لیکن اٹ واز نتھنگ ٹو ڈو ود پالیٹکس. ان سے صرف وہ جو چیلنجز ہے گورنمنٹ کو اس پر بات کی, اور جو میرا سب سے اہم پوائنٹ تھا کہ آپ کے 40% بچے جو ہیں وہ آؤٹ آف اسکول ہیں, اسپیشلی 18 سال سے کم. تو اگر آپ پاکستان کو جتنا بھی اچھا ویژن دے دیں, جتنی بھی اچھی طرف لے جائیں, لیکن آپ کی آدھی آبادی اگر آؤٹ آف اسکول ہے, تو وہ آدھی آبادی کل 10-15% کیا پروڈکٹیوٹی آپ کو دے گی؟ Am I right? ایبسولوٹلی. میں نے تو خود اپنا ذکر کیا تھا پہلے پرابلمز میں. دیکھیے بات یہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس ہے, جو یونائٹڈ نیشنز کا, ہم 164 تک گر چکے ہیں. بہت ہی برا حال ہے ہمارے. اور اس میں دیکھیے, جو آپ نے اگر بچوں کو اسکول نہیں بھیجا تو آگے چل کر وہ کس طرح کے کام کریں گے. اور یہ بھی دیکھ لیجئے کہ اس وقت آپ نے جو تعلیم پہ جو خرچہ کرنا تھا 10 سال پہلے, یہ تقریباً 2.4% تھا GDP کا. اب وہ گر گرا کے مشکل سے 1.6% پر آ چکا ہے. ہم لیکن ڈاکٹر صاحب اس کا بلیم IMF کو بھی دینا. IMF اگر آپ کو سپینڈ نہیں کرنے دیتا, اور انہیں اتنا اندازہ نہیں ہے کہ 2.4% GDP سے ہم 1.6 پہ جا رہے ہیں, تو یہ ایک ملک کا ہم گلا گھونٹ رہے ہیں یا اس کی معیشت؟ بات یہ ہے کہ زیادہ خرچہ جو ہے 70% سے زیادہ پروونشل گورنمنٹس کا ہے, اور IMF کا ابھی تک رجحان اتنا پروونشل گورنمنٹس کے خرچوں پہ نہیں رہا جتنا ان کا ہے آج فیڈرل گورنمنٹ میں. اور دوسری طرف آپ کو سن کے شاید حیرت ہوگی کہ ایک انڈیکیٹو ٹارگٹ انہوں نے خود سیٹ کیا ہے کہ اس لیول تک آپ اپنے تعلیم کے خرچے کو اور صحت کے خرچے کو بڑھائیں, کم نہیں کریں, بڑھائیں. مگر اس کو حاصل کرنے کے لیے IMF کہہ رہا ہے کہ پروونشل گورنمنٹس کو اپنے ٹیکس کے نظام کو بہت بہتر کرنا ہے, بہت گنجائش ہے. ایگریکلچرل انکم ٹیکس ہمیں لانا تھا, اس کو بھی ڈیلے کر دیا. پراپرٹی ٹیکس نہ ہونے کے برابر کلیکشن ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن کی پرائرٹی IMF سمجھتا ہے. We may disagree with IMF on many things, but they are themselves conscious of the need to tackle poverty and education.